शेख शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह दरवेश थे दिल्ली के, बहुत सारे लोग मुरीद थे। एक बड़ा खिदमत गुजार मुरीद था, मजदूरी करता था, गरीब था। तो 6 बेटियां थी उसकी। हजरत साहब के पास रोज आके कहता, हुजूर बच्चियों के लिए दुआ करें, अल्लाह कोई असबाब पैदा कर दे। एक बच्ची की शादी का खर्चा 1000 दिनार है और मैं गरीब हूँ। हजरत साहब दुआ कर देते। खानका शरीफ के थोड़े ही फासले पर हजरत जहां बैठ के मुरीदों की तरबियत करते थे, उससे थोड़ा ही फासले पर ना एक ईसाई रहता था, बड़ा मालदार था, बड़ी सारे ऊंट, गायें, भेड़, बकरियां रखी हुई थी और हजरत शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी मुखालफत करता था। और ये जो आपका गरीब मुरीद था, ये उसका पड़ोसी था। एक दिन बुला के ना उनको कहने लगा कि तू किधर जाके जो है वो टकरे मार रहा है, वहां से कुछ नहीं मिलने वाला। वो तुझे क्या देंगे जिनकी खानका खुद चंदे पे चलती है, मदरसा चंदे पे चलता है, मस्जिद चंदे पे चलती है। तेरी बेटी का मामला कहां हल होगा? तो उस दरवेश ने कहा कि तू मेरे पीर को नहीं जानता, तू अजय मेरा महबूब नहीं डिठा, तो पता नहीं ना, तू इस रास्ते का मुसाफिर नहीं, तू नहीं जानता। उनका बस चले ना तो वो हर कीमत में मेरी बेटियों की शादी करा दे। अब वो ईसाई था, कहने लगा अच्छा चलो ठीक है, अगर इतनी बात है ना तो जाओ उनसे जाके कह दो कि 6 साल के लिए मेरे साथ मुआहदा कर ले, वो मेरे जानवरों को चारा डाल दिया करे, 6 साल ड्यूटी करे, मैं 6000 दिनार दे देता हूं। वो मेरे साथ 6 साल मेरे जानवरों को चारा डाले, रखते हैं ना आप चारा डालने के लिए एडवांस पैसे दे के। अब तो लोग उन्हें भी गुलाम ही बना लेते हैं, बड़ी थोड़ी तनख्वाह देते हैं, जुल्म करते हैं, पूरा मुआवजा नहीं देते। हजरत शेख शरफुद्दीन के बारे में वो कहने लगा, जो अपने पीर से जाके कह के मेरे जानवरों को 6 साल चारा डाले, मैं 6000 दे देता हूं, तू जो कहता है हर कीमत पे जाने को तैयार है। उसने जब ये बात की तो मुरीद ने नाराज हो गया, वो लड़ाई हो गई, गिरबान पकड़ लिया, झगड़ा हुआ, बात बड़ी दूर गई। इस तरह की बात करता मेरे हजरत के बारे में, तेरे जैसे कई मैं वहां काम पे रखा दूं। जब वो बड़ी बहस हुई, बात मोहल्ले में, इलाके में फैल गई, दुनिया ने सुन ली, तो शेख शरफुद्दीन तक भी पहुंच गई। इस तरह झगड़ा हुआ है। लोग सो गए इशा की नमाज के बाद। हजरत साहब ने ना सर पे कपड़ा लिया, उस ईसाई के दरवाजे पे दस्तक दी, वो बाहर आया, फरमाने लगे लोग तो सोच समझ के मुलाजम रखते हैं, तूने भी तो सोच ही लिया होगा, तभी तो मुझे ऑफर की है। तू अपनी ऑफर पे कायम है? वाकई मुझे रख लेगा और 6000 दिनार दे देगा? कहने लगा जा बाबा काम कर अपना। फरमाया नहीं, तूने इतने लोगों में बात की, इतनी बहस हुई, तो कायम है? कहने लगा मैं तो कायम हूं, पर आपने नहीं कायम रहना। फरमाया मैं सोच समझ के आया। उसने कहा आप ड्यूटी करेंगे, भैंसों को चारा डालेंगे? फरमाया एक शर्त, बस जब अजान हो जाए ना तो मुझे रब की नमाज पढ़ने की इजाजत दे दे, बाकी सुबह शाम जो तू कहेगा। अगर उस गरीब की बेटियां ब्याही जाए तो मुझे और क्या चाहिए? उसकी 6 बेटियों का बोझ है उसके सर पे, तू मुझे रख ले। अल्लाह अकबर। वो कहने लगा चले पे मेरे साथ खते बंदगी कर ले। आजकल हम स्टाम्प करते हैं, उस जमाने में खते बंदगी होता था, गुलामी का खत, काजी शहर के पास। यानी उसका ख्याल था कि चलो स्टाम्प की बात करूंगा तो भाग जाएंगे। फरमाया चल मैं तैयार हूं। काजी तक गए, तय हो गया, 6000 दिनार दे दिए। हजरत ने मुरीद को बुलाया, फरमाया पुत्र ये ले जा मेरी बेटियों को रवाना कर दे। कहने लगा हुजूर ये क्या कर रहे हो आप, कुछ सोचे? फरमाया यार जब तुझे बेटा बना लिया तो फिर मेरी पोतियां तो लगती हैं ना, मेरा हक तो बनता है ना, जा जाके ड्यूटी कर, उनको ब्याह दे। बात फैल गई। बादशाह भी अकीदतमंद था, वो 12000 दिनार लेके पहुंचा। क्या बताऊं इन रब के बंदों का दिल कैसा होता है, क्या दर्द होता है, क्या रंग। 12000 दिनार लेके बादशाह आया और आके हजरत को पेश किए, का हुजूर आप दें इस ईसाई को, डबल दें और जाए काम करें। आप फरमाने लगे तू पैसे दे, शर्तें ना लगा, मेरा जहां दिल करेगा मैं खर्च करूंगा, मुझे तो मजा ही अब आने लगा है, अभी तो लुत्फ आ रहा है, अभी तो जायका आया है कुछ करने का, पैसे देने हैं तो दे, पाबंदी ना लगा, जहां मेरा दिल करेगा मैं। उसने कहा हुजूर ठीक है रख ले। हजरत ने फजर मस्जिद में पढ़ी, जेब में 12000 दिनार थे, ऐलान फरमाया भी किसी और की बेटी भी बैठी है तो पैसे मेरे पास है। वो 12000 दिनार भी बांट दिया और 12000 दिनार बांट के ना तो फिर चले गए खेत में चारा काटने। उस ईसाई को किसी ने बतलाया कि उनके पास तो 12000 आया है, पर तुझसे जान नहीं छुड़ाई उन्होंने। वादा ये हुआ था कि 6 देंगे तो जाएंगे, जब तक देंगे नहीं तेरे घर में काम करेंगे। वो ना चारा काट रहे थे, हजरत साहब तो वहां पहुंच गया।
دور جا کے کھڑا ہو گیا, کہنے لگا بابا پہلے تو میں نے مسلمانوں کے اخلاق سنے تھے, اب تو میں نے دیکھ بھی لیے, پر یہ بتا جب 12,000 آیا تھا جان کیوں نہیں چھڑائی؟ تو حضرت چارہ کاٹتے کاٹتے رو پڑے, فرمانے لگے تو نہیں نہ جانتا یہ بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں, پتہ نہیں نا, میرے رسول پاک نے تو حاتم تائی کی بیٹی کے سر پہ کپڑا رکھ کے کہا تھا بیٹیاں برابر ہوتی ہیں, تو یہ نہیں پتا جب اس کی 6 بیٹیوں کی شادی ہوئی ہے میرے اندر روحانیت کتنی بڑی ہے. فرمایا پھر 12,000 آیا ہے تو 2-4 بچیاں پھر گئی ہیں, تو یہ نہیں پتا میں اندر سے راضی کتنا ہوں, میں تیری نوکری کرتا رہوں گا, پتہ نہیں اللہ کتنی بیٹیوں کو بیاہ دے گا. اتنا رویا وہ عیسائی کے پیروں میں بیٹھ گیا, کہنے لگا بابا میں نے تیری مخالفت کی ہے پر تیرے قریب آ کے پتہ چلا ہے کہ تو بہت اونچے اخلاق کا مالک ہے, اور اگر تیرا یہ مقام ہے تو تجھے اخلاق سکھانے والے محمد عربی کی شان کتنی ہوگی, رسول اللہ کا انداز. تو اس طرح کر مجھے کلمہ پڑھا, تو مجھے کلمہ پڑھا. کہا بابا پہلے تو میرے جانوروں کو چارہ ڈالتا تھا, اب جتنے لوگ تیری خانقاہ میں آئیں گے نا میں ان کے جوتے سیدھے کیا کروں گا, میں نوکری کروں گا. میں ہمارے بزرگوں نے نا اونچا اٹھ کے اونچا دیکھیں نا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ, وجہ کس کا نام ہے؟ اپنے تکبر میں رہنا, اپنی انا کے بت میں بند رہنے کا نام روب اور دبدبا ہے. حضرت عمر رات کو گلی سے گزر رہے تو مدینے کے بالکل اینڈ پہ ایک شخص کو دیکھا, اس نے خیمہ لگایا ہے اور اندر کسی عورت کے ہائے ہائے کرنے کی آواز. عمر دوڑے گئے, کیا بات ہے؟ کہنے لگا بڑی دور سے امیر المومنین کو ملنے آئے اور رات ہو گئی تھی تو یہاں بیٹھ گیا ہوں, سویرے جاؤں گا. معاملہ کیا ہے؟ ہائے ہائے کیا ہے؟ کہنے لگا میری بیوی کے پیٹ میں بچہ ہے, شاید ولادت کا وقت آ گیا ہے. جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے روتے کیا حضور پردیس ہے, اس کے پاس عورت کوئی نہیں. حضرت عمر کے چہرے پہ نقاب ہے, دوڑے گئے اپنے گھر کے دروازے پر کھڑے ہو کے اپنی زوجہ حضرت ام کلثوم کو کہنے لگے ام کلثوم یہ خاتون اول ہے, یہ صرف ادھر نہیں جائے گی ساتھ کہ اب انٹرنیشنل دورہ ہے, ورلڈ ٹور ہے تو ساتھ جائے گی. کہا خاتون اول ام کلثوم, جی حضور. فرمایا کوئی نیکی کمانے کا پروگرام ہے؟ تو کہا جناب میرا ہر وقت ہی پروگرام ہوتا ہے, آپ حکم کریں. کہنے لگے ولادت کے وقت عورت کو جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ذرا ساتھ لے لو. چنے لے لیے, گڑ لے لیا, گھی لے لیا, پتیلی لے لی, گلاس لے لیا, برتن لے لیے. حضرت عمر نے گھوڑے پہ بٹھایا, اب کرنا کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگی آپ یہاں نا آگ جلائیں امیر المومنین, تو آپ نہ چنے اور گڑ ڈالیں اور ایک چیز جو ولادت کے وقت پکائی جاتی ہے وہ پکائیں, میں اندر جاتی ہوں. اندر بطور دایا, دائی کے طور پر عمر کی زوجہ خاتون اول خدمت کرتی ہیں. وہ آدمی کہتا ہے میں نے سمجھا یہ کوئی غلام ہے, عمر نے ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے کہ آنے والے رات کے مہمانوں کا خیال رکھیں. میں اوئے اوئے کر کے بھی آوازیں دیتا رہا, اوئے یہ پانی دینا, یہ فلاں دینا, جو بے تکلف لے جائے. اوئے کا مطلب بے تکلف لے, ادھر آنا بھائی. غلام کو جیسے آواز دی جاتی, کہتے حد ہو گئی. جب اندر بچے کی ولادت ہوئی نا, بچہ رویا تو جناب ام کلثوم اندر سے بولنے کہنے لگی امیر المومنین مبارک ہو, آپ کے دوست کو اللہ نے بیٹا عطا فرمایا ہے. وہ کہتا ہے میرے ہاتھ میں پیالہ پکڑا تھا پانی کا, جب کہا نا امیر المومنین تو دھڑام سے پیالہ زمین پہ گرا. میں نے کہا عمر آپ خود ہیں اور یہ میں تو آیا ہوں تو لوگ آپ کے نام سے کانپ رہے تھے. جناب عمر فرمانے لگے رب نے جو مجھے روب دیا ہے نا وہ دوسروں کی خدمت کی برکت سے عطا فرمایا. یہ میرے اندر کی سچائی ہے. اور میرے بھائی تھوڑا سا نا نکلے ذات سے, تھوڑی اپنی سوچیں بڑی کریں, ذرا دوسرے کے بارے میں بھی تھوڑا سا سوچیں, تھوڑا دیکھیں کہ آپ کس کو کس طرح. میں تو کچھ چیزیں پڑھتا ہوں نا تو وہ ختم کر دیتی ہیں, سفر ہی ختم کر دیتی ہیں کہ اتنا ہی کافی ہے. ابن سعد نے لکھا ہے کہ احد کے میدان میں نا جب حضرت امیر حمزہ شہید ہو گئے, کان کاٹ دیے گئے, آنکھیں نکال دی گئیں, وجود کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, تو یہ نبی کریم علیہ السلام کے صرف چچے نہیں تھے, حضور کے گہرے دوست بھی تھے. 6 مہینے عمر کا فرق تھا, اکٹھے سارا بچپن مبارک گزرا تھا. میرے رسول کریم علیہ السلام کے چچا جب اس طرح شہید کیے گئے نا تو حضرت صفیہ حضرت امیر حمزہ کی سگی بہن دور سے دیکھنے کے لیے دوڑی. تو نبی کریم نے حضرت زبیر سے کہا ان کے بیٹے سے, فرمایا یہ بہن ہے, اس سے دیکھا نہیں جائے گا, یہ نصیبوں والیاں نہیں دیکھ سکتی اپنے بھائیوں کی تکلیف, تو جا
जाके ना इसे रोकते, किसी तरीके से माँ को मना। हजरत अमीर हमजा का चेहरा न देखे, ये बड़ा प्यार करती है भाई से, इसके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। हजरत जुबैर कहते हैं मैंने जाके अम्मा को रोका, मैंने कहा हुजूर फरमाते हैं कि हालत ठीक नहीं, आप ना आए, आपसे देखा नहीं जाएगा। तो जनाब सफिया ने ना यूं करके आंसू पूछे, कहने लगी जुबैर नबी पाक ने देखा है चेहरा? कहा देखा है। तो फरमाने लगी मैं हूं सगी बहन, पर अमीर हमजा से मैं नहीं इतना प्यार करती जितना मोहम्मद मुस्तफ़ा करते। उन्होंने देख लिया ना तो बहन भी देख लेगी। जनाब सफिया हजरत जनाब सफिया रदी अल्लाह ताला ना करीब आई, चेहरा देखा, खोल के रोई। बड़ी गुर्बत थी इस्लाम पर, बड़ी गुर्बत थी। कफन के लिए भी कपड़ा मौजूद नहीं था, कफन के लिए। जनाब सफिया वापस गई खैमे में तो 2 चादरें लाई, हुजूर की बारगाह में अर्ज करने लगी कि मेरे भाई का ना वजूद कट गया है, 2 चादरों में कफन देना, एक जरा नीचे बिछाना, एक जरा ऊपर डालना, 2 चादरों में। अल्लाह के महबूब कफन देने लगे तो हजरत सुहेल एक सहाबी थे, वो भी साथ, उनका भी वजूद कटा हुआ था। तो महबूब ना वापस आ गए। जनाब सफिया कहने लगी क्या हुआ? का मेरा हौसला नहीं पड़ता कि चचा को कफन दे दूं और दूसरा गरीब ऐसे ही पड़ा रहे। यह नफसा नफसी पड़ी नहीं, कौन उठ के सोचता इतना जात से ऊपर का चचा को कफन दे दूं और वो पड़ा रहे। हजरत सफिया कहने लगी इजाजत है, एक चादर उनको दे दे, एक मेरे भाई को दे दे। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने चादरें खोली तो एक लंबी थी, एक छोटी थी। का सफिया अब मैं क्या करूं? यानी वहां जब मैयत पड़ी है, जनाजा पड़ा है, शहादत हो गई है, वहां भी कुर्बानी का ये जज्बा, अब मैं क्या करूं? अब क्या हुआ? फरमाया अगर मैं बड़ी चादर चचा को दूं तो ये भी मेरा दिल नहीं करता कि मैं उनको बड़ी दे दूं और दूसरे गरीब को छोटी दे दूं, अब क्या करें? तो हजरत जुबैर बिन अवाम कहने लगे मुझे आप दोनों का पता है, अगर आप कहें तो मैं कुरान अंदाजी कर दूं। यानी उस वक्त जब आंसू बह रहे हैं, तड़प है, फिर भी इतना हौसला नहीं कि अपने चचा को, अपने भाई को तो ढांप दिया जाए और दूसरे की मैयत पड़ी रहे। ये वो इखलाक है जो मोहम्मद अरबी ने हमें सिखाया है, ये रसूल रहमत ने सिखाया है, इमामुल अंबिया ने सिखाया है, हबीबे किबरिया अलैहिस्सलाम ने सिखाया है। कुरानदाजी की गई तो बड़ी चादर हजरत सुहेल के नाम निकल आई, छोटी हजरत अमीर हमजा के नाम निकली। मेरे रसूल करीम ने जब चादर उनके ऊपर रखी ना, सर ढांपते तो पैर नंगे हो जाते, पैर ढांपते तो सर नंगा हो जाता। महबूब ने निगाह उठा के आसमान की तरफ देखा तो फरमाया जल्दी से कब्र में रख के कब्र बंद करो, मुझे पैगाम आया है कि आप ना सर ढांप दे, पैरों पे घास डाल दे, कब्र बंद होगी तो अल्लाह मेरे चचा को जन्नत का लिबास अता फरमा दे। ढांप दे जल्दी से। भाइयों ये कुर्बानी, ये जात इतना बड़ा दर्जा है, इतना बड़ा, अपनी जात से निकल कर